जब भी कोई मुसलमान कुरान और अल्लाह की सुन्नत को छोड़ दे तो अल्लाह ने ये फ़ैसला कर दिया है कि वो सारी ज़िंदगी गुमराही और शिर्क के अंदर मुब्तला रहेगा। उसे कभी भी हिदायत नहीं मिलनी। और ये वादा अल्लाह के रसूल ने अपनी वफ़ात से पहले उम्मत को किया था, जिसका मफ़हूम है कि ए लोगो, अल्लाह की किताब को मेरे बाद मजबूती से पकड़े रखना। अल्लाह की किताब अल्लाह की रस्सी है, जो भी शख्स इसको मजबूती से पकड़ेगा कभी भी गुमराह नहीं होगा, और जो भी इसको छोड़ देगा वो गुमराही में चला जाएगा। बेशक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सच ही फरमाया था। अहले सुन्नत फ़िरक़ा के नाम पर जितना शिर्क, गुमराही और बिदात इलियास कादरी ने फैलाई हैं, शायद ही किसी और ने फैलाई हों। हद तो यहाँ तक हो गई है कि इनसे मोहब्बत और अक़ीदत के अंदर इनके मुरीद हर वो काम कर रहे हैं जो इससे पहले सिर्फ़ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सहाबा कराम किया करते थे। आप ये समझ लें कि इनके नए गौसे आज़म तैयार हो रहे हैं, या फिर इनको रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में खड़ा किया जा रहा है, नऊज़ु बिल्लाह। मिसाल के तौर पर पहले ईद मिलादुन्नबी की बिदात शुरू की गई थी। इसके नाम पर बाज़ारों गलियों के अंदर हर साल जो तमाशा लगाया जाता है, गुस्ताखी की जाती है, वो तो एक तरफ, ये बिदअत का पौधा एक दरख्त बन चुका है, जहाँ पर पहले ये लोग ईद मिलादुन्नबी, 12 रबीउल अव्वल या फिर रसूल अल्लाह की आमद के नारे लगाया करते थे, अब इलियास कादरी के नाम के नारे लगाए जा रहे हैं। इनकी पैदाइश के लिए सेम वही नारे लगाए जा रहे हैं जो इससे पहले रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पे लगाए जाते थे। अगर आपको यकीन ना आए तो ये वीडियो देख लें। सरदार की आमद मरहबा, सालार की आमद मरहबा, सालार की आमद मरहबा, मंठार की आमद मरहबा, मंठार की आमद मरहबा, मेरे पीर की आमद मरहबा, मेरे पीर की आमद मरहबा, अत्तार की आमद मरहबा, अत्तार की आमद मरहबा, अत्तार की आमद मरहबा, अत्तार की आमद मरहबा, मुर्शिद की आमद मरहबा, मुर्शिद की आमद मरहबा, रहबर की आमद मरहबा। 26वीं शरीफ आ गई। यौम विलादत अत्तार 26वीं मुबारक आ गई। मदनी चैनल जो कि लोगों की ज़कात और सदक़ात से चलता है, अरबों रुपया इस पर हर महीने खर्च होता है और इसका मकसद दीन इस्लाम की तबलीग था। लेकिन यहाँ पर सुबह से लेकर शाम तक आपको इलियास कादरी साहब के मौजज़ात, इनकी तारीफ़ों और बिदात की और पुराने बुज़ुर्गों की किस्से कहानियों के अलावा शायद ही कोई काम की चीज़ सुनने को मिलने जिसका दीन इस्लाम से कोई ताल्लुक़ हो। हैरत की बात तो यह है कि इलियास कादरी साहब ये सब सुन के ना किसी को रोकते हैं ना टोकते हैं कि मेरी तारीफ़ों के अंदर ज़मीन व आसमान एक मत करो। मैं कोई वली नहीं हूँ, बल्कि आम मुसलमानों में से एक मुसलमान हूँ, जैसा कि मौला अली इस्लाम हमेशा फरमाते थे। और दुनिया का कोई भी मुसलमान इस चीज़ से डिनाई नहीं कर सकता कि बेशक मौला अली एक सच्चे वलीउल्लाह थे। कौन शख्स अल्लाह का वली है, कौन आम मुसलमान, ये फ़ैसला अल्लाह ने करना होता है, क्योंकि वो शख्स दीन की ऐसी खिदमत करता है कि अल्लाह ताला लोगों के दिलों को उसी तरफ मोड़ देता है। अगर आप ये समझते हैं कि इलियास कादरी भी तो दीन इस्लाम की खिदमत कर रहे हैं, इसे दुनिया के अंदर फैला रहे हैं, तो आप गलत हैं। वो दरअसल अपने बरेलवी फ़िरका, कादरी फ़िरका और अहले सुन्नत फ़िरका को फैला रहे हैं ना, और इस पीरी मुरीदी का इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है। क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी अपने सहाबा को मुरीद किया, या फिर खुलफाए राशिदीन ने इन्हें कभी मुरीद किया? ये कौन सी दीन इस्लाम की खिदमत हैं जिसके अंदर शिर्क को गैरुल्लाह से मदद मांग कर जायज़ कर दिया गया कि इंसान दुनिया के अंदर भी तो अम्मी से रोटी मांगता है, पुलिस से भी मदद मांगता है, तो क्या दुनिया के अंदर ये मदद मांगना भी शिर्क है? क्योंकि इस लिहाज से तो वो भी गैरुल्लाह है। तो यही मदद हम अपने मर चुके बुजुर्गों से क्यों नहीं मांग सकते? ये शिर्क कैसे हो गया? माँ से मदद मांगो, बाप से मदद मांगो, स्कूटर चोरी हो जाए तो पुलिस वाले से मदद मांगो, गौस पाक से मदद मांगो, वली से मदद मांगो, तो ईमान ही चला गया। कैसी अजीब यार मत मारी गई सच्ची। पहली बात कि जो बुजुर्ग मर चुके हैं, इनकी गारंटी किसने दी है कि वो वाकई अल्लाह के वली थे? और दूसरी बात कि वो मर चुके हैं लेकिन आपकी माँ अभी ज़िंदा है। अगर वो शख्स वाकई वली हो और ज़िंदा भी हो तो आप इससे अल्लाह ताला के लिए दुआ करने के लिए कहें तो ये शिर्क नहीं होगा, लेकिन मरने के बाद अल्लाह के सिवा कोई मदद नहीं कर सकता। क़यामत के दिन यही बुजुर्ग इन लोगों से लातअल्लुक़ी का इज़हार करेंगे, जैसा कि अल्लाह कुरान करीम के अंदर फरमाता है, अल्लाह को ऐसी चीज बताते हो जिसका वजूद उसे ना आसमानों में मालूम होता है और ना जमीन में। वो पाक है और उसके शान उनके शिर्क करने से बहुत बुलंद है। आपके गुनाहगार मुरीद आए, हमारी झोली भर दी। और ये कम अकल लोग ये उम्मीद लगाए बैठे हैं कि हम जिनके मुरीद हैं वो हमारा हाथ पकड़कर हमें जन्नत में लेकर जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा एक इत्तेकाद है कि वो घबराहट वाली घड़ी जब ये सगिया तार पुल से रात में खड़ा होगा, कदम उठाने की जरूरत नहीं होगी। मेरे रसूल पाक की बारगाह में मेरे पीर हाजिर होकर अर्ज करेंगे, या रसूल अल्लाह, मेरे इस गुलाम को भी सलामती से पुल पार।
پہلے وہ بزرگ تو ثابت کریں کہ وہ جنتی ہیں۔ جتنے کانفیڈنس سے یہ کہتے ہیں، کیا یہ اللہ تعالیٰ سے جنتی ہونے کی کوئی سند یا سرٹیفکیٹ لے کے آئے ہیں؟ قیامت کے دن اللہ کے رسول کے سوا کسی اور پیغمبر کی بھی یہ جرت نہیں ہوگی کہ وہ اللہ تعالیٰ سے سفارش کر سکے، تو یہ لوگ کس کھیت کی مولی ہیں؟ الیاس قادری صاحب کی کیا جرت ہے کہ وہ پلسرات پر کھڑے ہوں جہاں پہ صرف اللہ کے رسول دوسری طرف موجود ہوں گے اور امت کو وہاں سے گزرتا ہوا دیکھیں گے؟ یہ اسلام کی کون سی خدمت ہے کہ پیٹرول میں برکت کے لیے سورہ کوثر پڑھ کر ٹینکی پر دم کریں؟ سورۃ الکوثر 7 بار پڑھ کر پیٹرول کی ٹنکی پر دم کر دیں، انشاءاللہ پیٹرول میں برکت۔ داڑھ میں درد ہو تو 4 کمائیں اور 32 کھائیں کا وظیفہ کریں۔ داڑھ کا درد ہے کسی کے تو اس کی داڑھ کو پکڑ کے یہ کہیں 4 کمائیں 32 کھائیں، واسطے قطب عالم کے ایک کو چھوڑ ایک نہ جائے، پھر واسطے قطب عالم کے، یہ بزرگ کی طرف نسبت ہے۔ جسم میں کہیں پر بھی درد ہو تو داتا صاحب کی گھوڑی کا وظیفہ کریں۔ رکھ دیں اور پڑھیں دادا صاحب کی گھوڑی۔ دیکھو بزرگ ہوں گے تو ان کی طرف یہ منسوب ہوگا، دادا صاحب کی گھوڑی وہی اندھیری رات، فلاں کا درد، فلاں کی جگہ نام لیں، فلاں کا درد فلاں جگہ کا، مثلا زید کا درد سر کا جائے، سر پہ آپ دم کرنا چاہتے ہیں تو یوں کہیں دادا صاحب کی گھوڑی وہی اندھیری رات، زید کا درد سر کا جائے، یہی لگی میری آس۔ نیند نہ آتی ہو تو الو کی آنکھ نکال کر پہن لیں۔ یہ جب سوتا تو ایک آنکھ بند کرتا ہے، دوسری آنکھ بند نہیں کرتا، تو اس لیے اگر کسی کو نیند نہ آتی ہو اس کو ذبح کر کے اس کی وہ آنکھ جو بند ہوتی ہے نا یہ پہن لے، اسی کپڑے وغیرہ میں لپیٹ کے پہن لے گا تو اس کو نیند آ جائے۔ آنکھ سے نکلنے والا پانی یا پھر آنسو ناپاک ہوتا ہے، اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ پانی نکلتا ہے کیا وہ ناپاک ہوتا ہے؟ ناپاک ہوتا ہے، وضو بھی ٹوٹ جاتا ہے۔ لیٹ کر کنگھی کرنے سے قرض چڑھتا ہے۔ گاڑی میں کنگا کرے گا اس پر قرض چڑھے گا، اور بیٹھ کر کرے گا اس سے قرض اترے گا۔ غیر مسلم ان لوگوں کو دیکھ کر اور اسی کو دین سمجھ کر اسلام کا مذاق اڑاتے ہیں، اور یہ لوگ اپنے دین کا مذاق بنواتے ہیں، اس کی تبلیغ نہیں کرتے۔ جب یہ لوگ خود بیمار ہوتے ہوں گے تو خود بھی یہ وظیفے کرتے ہوں گے، دربار پر جاتے ہوں گے یا پھر سیدھا ڈاکٹر کے پاس۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر یہ فیصلہ سنا دیا ہے کہ اے انسانوں، مجھے سے دعا مانگنی ہے اور مدد بھی مجھے سے مانگنی ہے۔ اے اللہ، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھے سے مدد مانگتے ہیں۔ اس کے بعد بھی اگر کوئی شخص درباروں پر جا کر سجدے کرے، وہاں پر جا کر دفن بزرگوں سے اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر دعائیں مانگے، تو ایسا شخص ہمیشہ کے لیے اسی طرح سے پوری زندگی گمراہی کے اندر بھٹکتا رہے گا، اور یہ اس کی دنیا کے اندر سزا ہے، اور اس کے علاوہ آخرت کے لیے ہمیشہ کے لیے عذاب الگ ہے۔ کفار مکہ بھی مشرک تھے۔ جب ان لوگوں سے کہا جاتا کہ اللہ کوئی شریک نہیں، اس کے مقابلے ان بتوں کو شریک مت کرو، تو یہ کہا کرتے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ہماری سفارشی ہیں۔ ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ پاک نے قرآن کریم کے اندر فرمایا کہ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کو ایسی بات بتاتے ہیں جس کا اس کو بھی علم نہیں، یعنی تم لوگ اللہ کو یہ بتا رہے ہو کہ میں نے یہ لوگ خود تک پہنچنے کے لیے تمہارے لیے مقرر کیے ہیں۔ سورہ الاقاف آیت 5 کے اندر اللہ فرماتا ہے کہ اس شخص سے بڑھ کر گمراہ کون ہو سکتا ہے جو کہ ایسوں کو پکارے جو کہ قیامت تک اس کا جواب نہ دے سکیں اور ان کو ان کے پکارنے کی خبر نہ ہو۔ اب ذرا کان کھول کر سنیں کہ یہ مدد آخر کس سے مانگی جا رہی ہے۔ اعلان میں بول رہا ہوں، جہاں تک میری آواز پہنچ رہی یا یوٹیوب کے ذریعے جہاں تک لوگ سنتے ہیں وہ سن لیں، ہم شاہ عالم کے مزار پر، قطب عالم کے مزار پر، غریب نواز کے آستانے پر، غوث پاک کے آستانے پر جاتے ہیں، جا کر مانگتے ہم اللہ ہی سے ہیں۔ میرا بگڑا وقت سنوار دو، میرے بگڑا وقت سنوار دو، میرے خواجہ مجھ کو نواز دو، میرے خواجہ مجھ کو پیدا ہونے سے پہلے 9 مہینے پیٹ کے اندر حفاظت اللہ تعالیٰ کرے، اور پیدا ہونے کے بعد بابا جی کے تعویذ اور یہ مزار، یہ اس رب کے حق پر کتنا بڑا ڈاکہ ہے، اتنا بڑا ڈاکہ کہ یہ ان قبروں میں موجود ان لوگوں کو کلمہ تک پڑھ رہے ہیں۔ استغفر اللہ، آپ خود سن لیں۔ اس امت کے لیے اللہ کے رسول نے راتوں کو رو رو کر، پتھر کھا کر، بھوک پیاس برداشت کر کے، اپنی اولاد کو قربان کر کے دین ان لوگوں تک پہنچایا۔ اللہ کی لعنت ہو ایسے دین کے دشمنوں پر۔ آج ان لوگوں نے اپنے بزرگوں کی نماز تک جاری کر دی ہے، اس سے بڑھ کر شرک اور کیا ہوگا۔ سوال ہے کہ مجھ سے کسی نے کہا ہے کہ الیاس قادری صاحب نے دین میں اضافہ کیا، میں نے کہا کیا؟ بولا تم لوگ 11ویں شریف پڑھاتے ہو، میں نے کہا وہ بولا کہ انہوں نے کوئی نماز غوثیہ کوئی نکالی ہے، بولا دین میں اضافہ کیا ہے، میں نے کہا مجھے اس کا معلومات نہیں ہے، میں پوچھ لیتا ہوں، تو میں بھی لائیو پروگرام دیکھا، میں نے کہا شاید مجھے کوئی جواب مل جائے اس کا۔
अल्लाह अकबर, हमने दीन में इजाफा किया। जब ये कुरान ऐलान कर चुका इन दीन इंदल्लाहि इस्लाम, बेशक अल्लाह के यहाँ इस्लाम ही दीन है। तो जो इस्लाम कुरान ने हमको दिया, जो अल्लाह के रसूल ने हमको इस्लाम दिया, हम उसी के मानने वाले, एक बाल बराबर भी हम आगे पीछे नहीं होते उससे। तो नमाज खुफिया किसी ने भी नहीं निकाली, वो बुजुर्गों से एक नमाज पढ़ी जाती है, वो नमाज अल्लाह के लिए ही पढ़ी जाती है, एक नफल है। जैसे सलात व तस्बीह पढ़ते हैं, इशराक चाश वगैरह पढ़ते हैं, तो नफल है ना, तो ये बुजुर्गों से एक नफल चले हैं, उसका नाम नमाज गौसिया है। अच्छा तब तो ठीक है। नमाज गौसिया खुद हजरत ने तालीम फरमाई है, बस ये सुन लो। कल का दिन है, वैसे तो आप रोज पढ़ सकते हो, लेकिन ये गौस पाक ने एक नमाज सिखाई है, पढ़नी अल्लाह के लिए, पढ़नी तरीका गौस पाक का। फरमाया जो किसी को जायज हाजत हो, किसी की मुराद हो, वो 2 नफल पढ़े नमाजे हाजत, इसका नाम है नमाज गौसिया। 2 रकत, हर रकत में सूरह फातिहा के बाद 11 मरतबा सूरह इखलास कुल वल्लाह। कितनी मरतबा? 2 रकतें पढ़नी है, वही तरीका नमाज का, सिर्फ 11 मरतबा कुल वल्लाह शरीफ। जब 2 रकतें हो जाएं तो फिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़े। कितनी मरतबा? और बगदाद की तरफ 11 कदम चले, किबले के दाईं तरफ बगदाद। जहां भी घर में कहीं नमाज पढ़ोगे, बिल्कुल दाईं तरफ, सीधा आपका मुंह मक्के की तरफ, थोड़ा सा तिरछा करेंगे तो मदीने की तरफ, पूरा दाईं तरफ जाएंगे तो समत भी बता दी आपको। 11 कदम चले बगदाद की तरफ, मेरा नाम पुकारे, या शेख सैयद अब्दुल कादिर जीलानी शैयन लिल्लाह। अपनी हाजत बयान करे, मुझे अल्लाह पर यकीन है, अल्लाह उसकी हाजत पूरी कर देगा। तेरे मुंह थे। रसूलुल्लाह के बाद शेख अब्दुल कादिर जिलानी के 99 नाम तक निकाल दिए हैं। इस पर लिखा है सैयदना गौसिया पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के 99 नाम पाक हैं। भाई अब्दुल कादिर जिलानी रहमहुल्लाह की 99 नाम कहाँ से लाए इन लोगों ने? पहली बात। दूसरी बात कि इनके 99 नाम की क्या फजीलत हो